अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज की जो हमारी वीडियो है, इस वीडियो में हम नमाज के वाजिबात बयान करने वाले हैं, यानी नमाज में क्या क्या चीज़ें वाजिब हैं। अगर उनमें से कोई एक छूट जाए गलती से या भूले से जानबूझकर इंसान छोड़ दे, तो क्या उसको नमाज लौटानी ज़रूरी होगी या कि नमाज लौटानी ज़रूरी नहीं होगी, या कि सजदे सहू से काम चल जाएगा या नहीं चलेगा। तो यही सब आज की वीडियो में हम बयान करने वाले हैं। बहुत सी ऐसी होता है बहुत सी बार कि हम लोग समझते हैं कि तो नॉर्मल है, ऐसा अगर छूट वूट गया कुछ हो गया तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन नहीं। अगर नमाज के वाजिबात जो मैं बयान करने वाली हूँ, अगर इनमें से कुछ भी हमने छोड़ दिया तो हमें क्या करना होगा, वो सब मैं बयान करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए कि वाजिबात उस्सलाती, नमाज के वाजिबात। अल उमूर आतियत फ़ी सलाती, आने वाले उमूर नमाज में वाजिब है, यानी कि जो उमूर में बयान करने वाली हूँ वो तमाम की तमाम उमूर जो हैं नमाज में वाजिब हैं। जो शख्स इनमें से किसी एक को भूल कर छोड़ दे तो उसकी नमाज नाक़िस रहेगी और वो सजदे सहू के ज़रिए से उसको मुकम्मल किया जाएगा। यानी हम जो नमाज की वाजिबात बयान करने वाले हैं, अगर किसी शख्स से भूले से उनमें से कोई एक छूट गया तो नमाज उसकी नामुकम्मल रहेगी, नमाज मुकम्मल नहीं होगी, उसको सजदे सहू के ज़रिए से पूरा किया जाएगा। उसके बाद फरमा रहे हैं कि नमाज की वाजिबात कौन कौन से हैं। सबसे पहली बात कह रहे हैं कि नमाज को शुरू करना ख़ास कौल अल्लाहु अकबर से। कोई शख्स सोचे कि मैं नमाज को किसी और से शुरू कर दूं, यानी मैं अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली कह दूं या अल्लाहु रहमान कह दूं या कुछ और कह दूं, ठीक है, लेकिन कुछ उसके बाद कहा जा रहा है कि सूरह फातिहा को पढ़ना फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में और वित्र और नफिल की तमाम रकातों में। यानी सूरह फातिहा को फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में पढ़ना है और वित्र और नफिल की तमाम रकातों में पढ़ना है। उसके बाद कह रहे हैं कि सूरह फातिहा के साथ छोटी 3 आयतों को मिलाना, या कि कोई ऐसी आयत हो जो लंबी हो, ठीक है, फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में और वित्र और नफिल की तमाम रकातों में। यानी कि सूरह फातिहा के साथ या तो कुरान करीम में से कुछ भी कोई छोटी 3 आयतें मिलाए या कि बड़ी 1 आयत मिलाए। उसके बाद कह रहे हैं कि सूरह फातिहा से को पढ़ना सूरत से पहले, यानी सूरह फातिहा को सूरत से पहले ही पढ़ना है। पहले सूरह फातिहा को पढ़ो, उसके बाद सूरत को पढ़ो। उसके बाद कह रहे हैं कि दोनों सजदों को एक दूसरे के बाद करना, उन दोनों के दरमियान बग़ैर फासले के। यानी कि पहला सजदा कर लिया और फिर आराम से कुछ और का खड़े हो गए या कुछ और फिर दूसरा सजदा काफ़ी देर के बाद करें, नहीं, दोनों के दरमियान फासला नहीं करना है। पहले सजदे के फ़ौरन बाद दूसरे सजदे को अदा करना है। उसके बाद कह रहे हैं कि तमाम अरकानों को एतदाल और इत्मीनान के साथ करना। तमाम जितने भी नमाज के अरकान हैं, जो नमाज के रुकन हैं, उनको एतदाल के साथ, आराम के साथ, ये नहीं बस भगदड़ मचा रखी नमाज के अंदर और बस इधर से ये पढ़ रहे, ना सही से के सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, ना सही से रुकू कर रहे हैं, ना सही से सजदा कर रहे हैं, बस पूरी नमाज के अंदर इतनी जल्दी जल्दी मचाई हुई नहीं। इत्मीनान और एतदाल बरतना, बिल्कुल इत्मीनान के साथ में ठहर ठहर करके आराम से नमाज को पढ़ो। ये नमाज है, अल्लाह के सामने हाज़िरी है, कोई फ़र्ज़ नहीं, कोई कर्ज़ा नहीं है कि इसको उतार कर फ़ौरन भागना है यहाँ से, नहीं। अल्लाह के सामने खड़े हो तो आराम से खड़े होना चाहिए, एतदाल के साथ, आराम से। उसके बाद ये कह रहे हैं कि तशहुद क़ादे उला में बैठना तशहुद पढ़ने के बराबर। ये है कि उतनी देर बैठना ज़रूरी है जितनी देर में तशहुद पढ़ा जा सकता है, ये तो वाजिब है। और उसके बाद कह रहे हैं कि पहले क़ादे में तशहुद पढ़ना, इसी तरह से क़ादे आखिर में तशहुद पढ़ना, ठीक है। ये कह रहे हैं कि अगर उसे हम तशहुद की मिक़दार बैठना भी है और फिर उसे पढ़ना भी है, ये भी वाजिब है। दोनों क़ादों में क़ादी कहा जाता है कि 2 रकात के बाद जो हम बैठते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यहाँ तक पढ़ते हैं ना, तो क़ादे ऊला है। और क़ादे आखिर जो है वो पूरे हम लास्ट तक सलाम फेरते हैं, वो क़ादे आखिर कहलाया जाता है। इन दोनों को पढ़ना भी वाजिब है। उसके अलावा कह रहे हैं कि जो 2 रकातें हों, दोनों 2 रकात, दूसरी जो रकात है जिसमें हम बैठे थे क़ादा उला के बाद, उसमें तीसरी रकात के लिए फ़ौरन खड़ा होना बग़ैर किसी ताख़ीर के। जब क़ादा उला कर ले उसके बाद फिर बैठे वहाँ आराम से, नहीं, फ़ौरन तीसरी रकात के लिए खड़ा होना है। अब उसके बाद कहा जा रहा है कि नमाज को नमाज से निकलना 2 सलामों के ज़रिए, 2 मरतबा सलाम फेर कर ही नमाज से निकलना चाहिए, इस तरह नहीं है, वाजिब है। अगर हम सलाम के ज़रिए से उससे ना निकले, नमाज से नहीं निकले, ऐसे ही हमने रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार पढ़ा और नमाज से निकल गए, नहीं, दोनों मरतबा सलाम फेर कर तब निकलिए नमाज से बाहर, ठीक है।
اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا، وطر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا سورہ فاتحہ اور سورت سے فارغ ہونے کے بعد، وطر کی مطلب تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا یہ بھی واجب ہے۔ اگر دعائے قنوت کے پڑھنے کو بھول گئے تو سجدہ سہو کرنا لازم آئے گا۔ اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ عیدین میں زائد تکبیریں کہنا، وہ ہر رکعت میں 3 تکبیریں ہیں، یعنی جو عیدین کی نماز ہے اس میں ہر رکعت میں 3 تکبیریں کہی جاتی ہیں، تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ زائد تینوں تکبیروں کو پڑھنا، زائد عیدین میں جو ہم عید کی نماز پڑھتے ہیں نا اس میں 3 تکبیر کہی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، ہر رکعت میں 3 تکبیریں ہیں۔ اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ مطلب عیدین کی دونوں رکعتوں میں رکوع کی تکبیر کہنا، وہ عیدین کی نماز پڑھ رہے ہوں تو دونوں رکعتیں جو عیدین کی ہیں رکوع کی تکبیر بھی ضروری ہے، کہنا واجب ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ فجر کی نماز میں اور مغرب کی پہلی 2 رکعتوں میں اور عشاء کی 2 رکعتوں میں اور جمعہ میں اور عیدین میں اور تراویح میں اور رمضان میں وطر میں، ان میں امام کے لیے قرأت جہری کرنی چاہیے۔ سمجھ میں آ گیا؟ یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ فجر کی نماز میں اور مغرب کی پہلی 2 رکعتوں میں، عشاء کی، جمعہ کی، عیدین کی اور تراویح وغیرہ میں امام کو جو قرأت کرنی چاہیے وہ جہری طور پر یعنی کہ ظاہری طور پر کرنی چاہیے، ظاہر کر کے مطلب تیز آواز میں کرنی چاہیے۔ سمجھ میں آ گیا؟ اندر مطلب جن نمازوں میں کہا گیا ہے بھائی قرأت کو چھپا کر کرو، اپنے من میں کرو، وہ اور نمازیں، لیکن جس میں بتا رہی ہوں مغرب میں، فجر میں، عشاء میں، جمعہ میں، عیدین میں، تراویح میں اور وطر میں اور رمضان میں، ان میں جو قرأت کرے گا امام وہ کیا کرے گا، مطلب ظاہر کر کے یعنی تیز آواز سے کرے گا۔ اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ منفرد اگر کوئی شخص اکیلا نماز پڑھ رہا ہو تو اسے اختیار ہے، اگر چاہے تو وہ جہری نمازوں میں، جن نمازوں میں آواز تیز کر کے قرأت کرنے کا، نماز کو پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، اگر چاہے تو انہیں مطلب وہ جہری میں کرے، اگر چاہے تو سری میں کرے، چاہے تو مطلب چھپا کر پڑھ لے، آہستہ آواز سے پڑھ لے یا کہ تیز آواز سے پڑھ لے، لیکن افضل یہی ہے کہ جو جہری نمازیں ہیں جن میں قرأت کو ظاہر کر کے قرأت کو تیز آواز سے، بلند آواز سے کرنے کا حکم دیا گیا ہے، ان میں بلند آواز سے ہی قرأت کرنا بہتر ہے۔ اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ امام کی جو قرأت اور منفرد کی قرأت جو ہیں ظہر اور عصر میں اور مغرب کی آخر کی 1 رکعت میں، ٹھیک ہے، اور عشاء کی آخر کی 2 رکعتوں میں، اسی طرح سے دن کے نفلوں میں یہ چھپا کر کرنی چاہیے، من میں کرنی چاہیے، آہستہ آواز میں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یعنی میں نے بتلایا نا، اس میں پیچھے بتلایا تھا میں نے کہ عشاء کی پہلی 2 رکعتوں میں اور مغرب کی پہلی 2 رکعتوں میں، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ عیدین میں اور وطر کی نماز میں اور رمضان میں، تو ان میں تو کہا گیا تھا کہ مطلب قرأت کو ظاہری آواز میں کرنا چاہیے، ظاہر کر کے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ ظہر میں اور عصر میں اور مغرب کے آخر کی 1 رکعت میں اور عشاء کی آخر کی 2 رکعتوں میں، ان میں مطلب جو قرأت کریں، جو امام پڑھ رہا ہے اسے آہستہ آواز سے کریں، اپنے من میں۔ اس کے علاوہ یہ کہنے کا کوئی شخص عشاء کی پہلی 2 رکعتوں میں مطلب سورت کو ملانا بھول جائے تو وہ سورہ فاتحہ کے ساتھ آخر کی 2 رکعتوں میں انہیں ملا لے۔ یہ ہے نا کہ اگر عشاء میں کوئی انسان بھول گیا کہ شروع کی 2 رکعتیں تھیں ان میں وہ سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کو نہیں ملا پایا ہے، تو آخر کی جو 2 رکعتیں ہیں ان میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کو ملا لے اور آخر میں سجدہ سہو بھی کریں۔ اور یہ جو قرأت ہوگی یہ جہری آواز میں ہوگی، مطلب جہری ہوگی، تیز آواز سے ہوگی۔ اور جو شخص پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کوئی بھول جائے تو آخر کی 2 رکعتوں میں اسے نہیں پڑھے گا، بلکہ وہ سجدہ سہو کرے گا اس چیز کے مطلب فوت ہو جانے کی وجہ سے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص مطلب یہ کہ سورہ فاتحہ کوئی بھول گیا پہلی 2 رکعتوں میں پڑھنا تو آخر کی 2 رکعتوں میں نہیں پڑھے گا بلکہ سجدہ سہو کرے گا۔ یہ نماز کی واجبات ہیں، نماز کی واجبات جو میں نے بتلائے ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک بھی چھوٹ گیا تو آپ کے لیے سجدہ سہو کرنا ضروری ہوگا۔ سمجھ میں آ گیا؟ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی دینی مسئلہ ہم سے معلوم کرنا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور لکھ کر بھیجیے گا، انشاءاللہ جواب دینے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ اور دینی باتوں کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے، برائے مہربانی صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔